बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मौला या सल्ली वसल्लिम दाइमन अबदा अला हबीबिका खैरिल खल्की कुल्लिहिम। नाज़रीन इकराम, प्रोग्राम आप देख रहे हैं नेमत इफ़्तार, और आज इस्लाम और कुरान में एक बहुत ही अहम मौजू है जिस पे इंशाअल्लाह हम बात करेंगे। मेज़बान सरवर हुसैन नक्शबंदी अपने साथी कारी मोहम्मद यूनुस कादरी साहब के साथ हाज़िर खिदमत है। रोज़े के कुछ रूहानी फ़वाइद और हदीस कुरान करीम की रोशनी में हम बयान करते रहे पूरा महीना, और उसकी बहुत सारी जो खूबियाँ थी और जो फ़ायदे हमें रूहानी बालिदगी अता करते हैं उस पे हमने बात की। लेकिन कुछ दिनों से जो मैंने रोज़े के जदीद मेडिकल साइंस की रूह से हमारे जिस्म को फ़वाइद पहुँचते हैं उनका ज़िक्र मैंने शुरू किया, और आपने उसको जिस मोहब्बत से नवाजा उस पर आपके शुक्रगुज़ार हैं, और बड़ी आपने उस हवाले से मोहब्बतों का इज़हार किया जो मुझ तक पहुँचता रहता है। अल्लाह आपको सलामत रखे। इसमें हमने 4-5 बहुत बुनियादी चीज़ें हैं जिनका ताल्लुक़ हमारे जिस्मानी निज़ाम को बेहतर करने से है, उनका ज़िक्र किया कि रोज़े की सूरत में हमारी जो क़ुव्वत मुदाफ़अत है वो बेहतर होती है, हमारा जो मेटाबॉलिज़्म सिस्टम है वो बेहतर होता है। फिर उसके साथ साथ ये हमारी जो ब्लड शुगर की जो सतह है उसको मतवाज़न रखता है, ब्लड प्रेशर को कंट्रोल रखता है, और उसके साथ साथ हमारे अंदर एक जो एंटी एलर्जी सिस्टम है जो एलर्जीज़ को रोकता है हमारे जिस्म में दाखिल होने से, वो इससे मजबूत होता है। ये आज की हमारी जो जदीद मेडिकल साइंस की रिसर्चेज़ हैं उनकी रोशनी में ये तमाम चीज़ें आपकी खिदमत में पेश की हैं। दो और बहुत उमूमी हमारे यहाँ बीमारियाँ हैं जिनका ताल्लुक़ हमारे रोज़मर्रा के मामूलात से है। एक 45 प्लस ख़ास तौर पे जो करीब लोग होते हैं 50s के करीब, उनके यहाँ जिस्म पे पाँव के ऊपर वर्म का, जोड़ों के दर्द की शिकायत होती है, और हमारी जो जदीद मेडिकल साइंस है वो ये कहती है कि अगर आप एक महीना तक अपने तमाम तर जिस्म के निज़ाम को रोज़े के सुपुर्द कर देते हैं तो उसकी सूरत में ये जो जिस्म के अंदर दर्द निकलते हैं, वर्म होती है और सोजिश पैदा होती है जिस्म के मुख्तलिफ़ हिस्सों में, वो इससे दूर होती है। एक उमूमी बीमारी डिप्रेशन की है जिसमें हर दूसरा शख्स जो है वो इसका शिकार है, तो इसका ताल्लुक़ हमारे दिमाग से है। हमारी मेडिकल साइंस की जदीद रिसर्च के मुताबिक डिप्रेशन की बीमारी को ख़त्म करने के लिए रोज़ा बहुत बुनियादी किरदार अदा करता है। हमारे जो पूरे दिमाग का निज़ाम है उसको एक सिस्टम में लाते हुए और उसको एक मरबूत करते हुए उसकी तमाम तर जो डिप्रेशन पैदा करने वाली जो चीज़ें हैं उनको ख़त्म करता है। और ये न्यूरोट्रांसमीटर एक हमारे दिमाग के अंदर एक सतह होती है जिससे इंसान की जो डिप्रेशन है अगर वो कम हो जाए तो डिप्रेशन बढ़ जाता है, अगर वो मतवाज़न रहे तो डिप्रेशन रुक जाता है। और जदीद साइंस ये कहती है कि न्यूरोट्रांसमीटर की सतह को बुलंद करने में रोज़ा जो है वो बहुत बुनियादी किरदार अदा करता है। और इसी वजह से कुछ लोगों को सर दर्द की, घबराहट की जो बीमारी होती है और उसी वजह से डिप्रेशन बढ़ता है, नींद की कमी का शिकार होते हैं। तो इन तमाम चीज़ों को अल्लाह ताला ने जहाँ रोज़े को हमारी रूहानी बालिदगी का सबब बनाया है, वहाँ हमारे जिस्म के अफ़वाल को इन तमाम तर बीमारियों से बचाने के लिए भी रोज़ा बहुत बुनियादी किरदार अदा करता है। तो ये जान लीजिए कि डिप्रेशन की बीमारी रोज़े के साथ ख़त्म हो सकती है और ये हमारे दिमाग के अफ़वाल को बेहतर बनाता है। आइए आज के प्रोग्राम के मौजू की तरफ और मेहमानों की तरफ चलते हैं। और आज बहार है हमारी इस मेहमानों के तारुफ में भी, और कारी यूनुस साहब इसकी तरफ चलते हैं। बिस्मिल्लाह जी, बहुत शुक्रिया जनाब अलहाज सरवर हुसैन नक्शबंदी साहब। आज मौजू की तरफ चलते हैं जी। आज हमारा मौजू है कुरान और अक़ल। और कुरान पाक में जा बजा मुकामात पर रब कायनात ने अहले अक़ल को, अहले फ़हम को, अहले बसीरत को दावत दी है। अफ़ला यतदब्बरून अफ़ला यतफ़क्करून। सूरह नहल के अंदर आयत नंबर 44 के अंदर रब कायनात ने फरमाया कि वअन्ज़लना इलैका ज़िक्र, फरमाया कि ये ज़िक्र अज़ीम जो कुरान नाज़िल किया गया है, फरमाया लितुबय्यिन लिन्नास, ए हबीब आप लोगों के लिए इसके हकाम को, पैगाम को खोल दें, वाज़े कर दें। फिर उसके बाद अहले अक़ल को दावत दी, फरमाया मा नुज़्ज़िला इलैहिम व लअल्लहुम यतफ़क्करून, फरमाया इस नाज़िल शुदा कलाम पर गौर व फिक्र करो। तो रब कायनात ने अहले फ़िक्र को बार बार दावत दी है। फिर खल्क़ कायनात ने अंबिया का जिक्र करते हुए जो उन्हें अक़ल और बसीरत फ़हम का नूर अता किया उसको बतौर नेमत जिक्र किया। फरमाया वज़्कुर इबादना इब्राहीमा व इसहाका व याकूब उलुल ऐदी वल अबसार। फिर रब कायनात ने सूरह कमर के अंदर जिस तरह आप देखते हैं सूरह रहमान में बार बार अल्लाह पाक ने फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान की तकरार करके अपनी नेमत का जिक्र किया। सूरह कमर में, कमर के अंदर रब कायनात ने बार बार अहले अक़ल को दावत दी है। और सूरह कमर के अंदर आप देखते हैं आयत नंबर 17 में, आयत नंबर 22 में, आयत नंबर 32 में, आयत नंबर 40 के अंदर रब कायनात ने अहले अक़ल को दावत दी। फरमाया वलक़द यस्सरनल क़ुरआन लिज़िक्र,
فہل من مدکر، فرمایا یہ نصیحت امیز ہے اور جناب یہ قرآن بہت آسان ہے کوئی اس نصیحت کو حاصل کرنے والا؟ تو جس طرح سرور بھائی نے فرمایا ہے انشاءاللہ آج واقعی ڈاکٹر صاحبان کی بھی بہار ہے، اور آج نعت کے حوالے سے بھی ہمارے بہاروں پہ بہار آ گئی ہے الحمدللہ۔ مہمانوں میں ہمارے ساتھ جلوہ فرما ہے انتہائی محترم و مکرم شخصیت، جن سے ہم بہت کچھ سیکھتے ہیں اور جن کے لبوں سے نکلنے والی ایک ایک بات جو ہے قلب و روح میں اترتی ہے، جناب قبلہ ڈاکٹر سعید احمد سعیدی صاحب، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب قبلہ۔ ان کے ساتھ جلوہ فرما ہے انتہائی خوبصورت متبسم چہرہ جناب ڈاکٹر حافظ غلام محی الدین صاحب جی، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ السلام ورحمۃ اللہ۔ اور میرے بھائی جانب جلوہ فرما ہے انتہائی محترم اور صوفی شخصیت ہیں، بہت پیاری شخصیت، اور تصوف کے حوالے سے بھی آپ کی بڑی گہری نظر ہے، جناب محترم ڈاکٹر جناب قبلہ مفتی عرفان اللہ سیفی صاحب، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ اور ان کے ساتھ جلوہ فرما ہے جن پہ میں کہہ رہا تھا کہ بہاروں پہ بہار آ گئی ہے، اور نشائی صاحب قبلہ تشریف لائے۔ روزانہ ہم آپ کے شہزادے کے لیے دعا کرتے تھے، علی اوسط کے لیے، اللہ پاک نے انہیں صحت عطا فرمائی، اللہ پاک انہیں مکمل صحت عطا فرمائے۔ جناب الحاج محمد افضل نشائی صاحب ہیں، اور ان کے ساتھ ان کے بڑے شہزادے جناب حذیفہ افضل نشائی صاحب ہیں، اور انتہائی خوبصورت شخصیت جناب محترم محمد حمدان نشائی صاحب جی۔ نشائی صاحب حمد باری تعالیٰ سے آغاز فرمائیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ڈاکٹر اقبال رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا کلام ہے، اور قاری صاحب میں سب سے پہلے ضرور شکریہ ادا کرنا چاہوں گا، میرے بیٹے کے حوالے سے آپ نے اپنی ٹرانسمیشن میں دعا کروائی، اور یقین کریں تاکہ لوگوں کا عقیدہ اور پختہ ہو کہ ڈاکٹروں نے تو ہمارے ہاتھ کھڑے کروا دیے تھے، لیکن الحمدللہ پوری دنیا سے لوگوں نے دعائیں کی، آپ دعائیں کرواتے رہے، اور میرا بیٹا صحت یاب ہو گیا۔ اللہ کریم جن کے گھروں میں کوئی بھی بیمار ہے، آقا الاسلام کے ذکر پاک کا کریں شفا قبلہ فیاضی صاحب کا، اور خاص طور پہ حاجی عبدالرؤف صاحب کا، جن کا حکم ہمیں ملتا تھا کہ ان کے لیے دعا کروانی۔ جی بالکل، اللہ کریم بسم اللہ۔ ہمارے ڈائریکٹر صاحب عامر فیاضی صاحب کو سلامت رکھے، حاجی رؤوف صاحب قبلہ جو سرپرست ہیں، اللہ کریم ان کو آقا الاسلام کی محبت اور بسم اللہ جی۔ آقا الاسلام کی نگاہ کرم ان کو عطا ہو۔ خودی کا سر نہاں لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ، خودی ہے تیغ فساں لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ۔ یہ دور براہیم کی تلاش میں ہے، یہ دور اپنے براہیم کی تلاش میں ہے، یہ دور اپنے براہیم کی تلاش میں ہے،
नहीं पाबंद ये नगमा फसे गुलो लाला का नहीं पाबंद बाहर हो के खजाना इलाहा इल्लल्लाह हो ला इलाहा इल्लल्लाह हो ला इलाहा इल्लल्लाह हो ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। बहुत खूब जनाब नौशैद साहब, बहुत खूबसूरत पढ़ा है। नाज़रीन मुकर्रम, आज हमारा मौजू अक़ल और कुरान है। हज़रत इंसान को रब्बे कायनात ने वलक़द कर्रमना बनी आदम का ताज दिया है, अक़ल और फ़हम दी है, और बाकी मखलूक को नहीं। बहुत सी मखलूक ऐसी है जिसको ये बसीरत नहीं मिली। इस पर बात करेंगे। क़ल्ब और रूह को ज़िक्र मुस्तफ़ा से मुअत्तर रखें। मुलाकात करते हैं एक वक्फे के बाद। जी नाज़रीन, खुशामदीद कहते हैं आपको वक्फे के बाद। और आज बहुत अहम मौजू है कुरान और अक़ल, और इसमें बहुत दिलचस्प सवाल मेरे भी जहन में हैं, कुछ हमारे क्वेश्चनर भी में भी मौजूद हैं, और हमारे साथ बड़ी अहम शख्सियात आज तशरीफ़ फरमा हैं, और इनसे हम जानने की कोशिश करेंगे कि अक़ल की अहमियत क्या है। डॉक्टर साहब, इंसान को अक़ल अता की गई है और दीगर जो मखलूक़ात हैं उनको इससे महरूम रखा गया है, इस पर कुछ रोशनी फरमाइए। और इंसान से जो जवाबदेही का तसव्वुर है और ये जो जवाबदेही के चक्कर में पड़ा हुआ है, उसकी वजह जो है इसको दी गई अक़ल है, कुछ इस पर इरशाद फरमाइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया। इंसान को सिर्फ़ अक़ल नहीं दी गई, बल्कि बहुत सारी चीज़ें दी गई हैं, उनमें से एक अक़ल भी है। ठीक। और इसकी वजह इम्तियाज़ जो है उसमें एक हद तक दायरा कार जो है वो अक़ल का भी है। टोटली हम अक़ल को बेस नहीं करार दे सकते, क्योंकि इंसान को जो चीज़ें अता हुई उनमें से एक है हवासे खमसा। इनकी एक हद है। एक वक्त आता है कि जब आपकी आंखें पथरा जाती हैं, मुंह का जायका बिगड़ जाए तो जायके का पता नहीं चलता, हाथ शल हो जाए तो सर्दी गर्मी का एहसास छिल जाता है, कलर ब्लाइंड हो जाए तो रंगों का फ़र्क ख़त्म हो जाता है। तो हवास की एक हद है, उससे ऊपर अक़ल है। अक़ल की भी एक हद है, और ये अक़ल खुजिस्ता पा एक दायरे के अंदर रहे तो मामलात दुरुस्त रहते हैं। जब कोई भी चीज़ अपने दायरे कार से तजावुज़ करती है तो उसका नुकसान होता है। मसलन मैं इसकी मिसाल अर्ज़ करता हूँ। बड़े सग़ीर में सैयद महमूद बड़ा कानूनी दिमाग थे, और ये सर सैयद अहमद ख़ान के बेटे थे, बड़े लायक आदमी थे। इनको किसी फ़रीक ने वकील के तौर पर हायर किया। इनको निसियान की बीमारी थी। तो जब अदालत में पेश हुए तो जज के सामने दलाइल देने जब शुरू किए तो जिस फरीक ने उन्हें वकील किया था उसके ख़िलाफ़ दलाइल देने शुरू कर दिए। उन्हें याद ना रहा कि मैं किसका वकील। काफ़ी सारे दलाइल दे चुके। तो जब उन दूसरे फरीक को पता चला ये तो हम रुल जाएंगे, तो उन्होंने एक पर्ची लिखी और किसी तरीके से पैगाम पहुँचाया। तो पर्ची पढ़ी तो जज की तरफ देखा और मुस्कुरा के कहने लगे, जज साहब इस फरीक के हक़ में बस इतना ही कहा जा सकता था, असल बात ये है। सही। तो अक़ल का काम, आपके दिल में दिमाग में कोई बात आई है, अक़ल उसके लिए जस्टिफिकेशन ढूंढती है। ठीक है। तो अक़ल के एक पहलू ये भी है। अक़ल से ऊपर विजदान है, जिसे हम छठी हिस्स कहते हैं, और उससे ऊपर जो है वो वही है। वाह वाह वाह। मोमिन का जो इम्तियाज़ है वो वही की वजह से है। और एक और बात ज़हन में रहे कि अगर आप अक़ल, इस्लाम और साइंस को देखें तो इनमें बुनियादी फ़र्क क्या है। एक तो बुनियाद में फ़र्क है। साइंस का मौजू इल्म है और इस्लाम का मौजू ईमान है। दायरा कार का फ़र्क है। साइंस उन चीज़ों, यानी जो अक़ल है वो उन चीज़ों को ज़ेर बहस ला सकती है जो अक़ल के दायरे में आती हैं। तो जो मेटाफिज़िक्स से ताल्लुक़ रखती हैं चीज़ें, मावराए अक़ल हैं, वहाँ तक अक़ल नहीं पहुँच सकती। ठीक है। और तीसरा जो है इक़दाम और ख़ता में फ़र्क है कि वही का जो हुक्म आता है उसमें गलती की गुंजाइश तसव्वुर भी नहीं होता।
बल्कि वहाँ तो ईमान मिलता ही उसे है, अल्लज़ीना युमिनून बिल गैब, हिदायत उसे मिलती है, ठीक है। तो ये ईमान। तो इसलिए ये 3 चीज़ें जो हैं वो पेश नज़र रहनी चाहिए। यही वजह है अल्लामा इकबाल ने बड़े खूबसूरत अंदाज में इस हकीकत की वजाहत फरमाते हुए कहा था, अच्छा है दिल के साथ रहे पास बाने अक्ल, लेकिन कभी कभी इसे तन्हा भी छोड़ दे। कुछ मरहले ऐसे हैं जो अक्ल से तय ही नहीं हो सकते, वो इश्क से तय होते हैं और उसी के ज़रिए से इंसान सुरखरू होता है। अल्लामा ने तो अक्ल के हवाले से बहुत कुछ कहा है और उस पर कुछ चाहेंगे कि आपकी ज़रूर, अक्ल को आस्तां से दूर नहीं, इसकी तकदीर में हजूर नहीं, इस पे भी बात करेंगे। लेकिन कुरान करीम में डॉक्टर साहब आपकी खिदमत में हाजिर हो रहे हैं, डॉक्टर गुलाम मोहिउद्दीन साहब हरुणाबाद से आप हमारे साथ आज तशरीफ़ फरमा हुए हैं, कि कुरान करीम में जहाँ हिदायत का ज़िक्र आया है, इंसानों को हिदायत देने की बात की गई है, हिदायत से काम लेने का कहा गया है, वहाँ पे साथ ही अक्ल का ज़िक्र जो है वो आया है। तो हिदायत और अक्ल का आपस में रेलिवेंस, इनकी आपस में ताल्लुक़ क्या है? बहुत शुक्रिया सर, अल्लाह करीम की ज़ात बबरकात ने कुरान मजीद में लफ्ज़ अक्ल को मुख्तलिफ़ मुश्तरकात में जो बयान किया है वो 49 मरतबा है। ठीक। और इसके लिए दीगर मुतरादफ़ात जो इस्तेमाल हुए हैं, मसलन किसी मकाम पे अक्ल है, किसी मकाम पे तदब्बुर है, किसी मकाम पे तफक्कुर है, किसी मकाम पे इल्म है, किसी मकाम पे उलुल अलबाब है, इस तरह मुख्तलिफ, तो वो 756 मकामात हैं जहाँ पे अल्लाह करीम की ज़ात बरक़ात ने, और इल्म के दायरा कार में जो मुश्तक़ात इस्तेमाल हुए हैं वो 900 की तादाद में हैं। ठीक। अब आप देखें, असल में तो कुरान मजीद का जो तखातुब है वो है ही अक्ल इंसानी। ठीक। कि अक्ल के ज़रिए तुम्हें वो चरागे राह है, मंजिल नहीं है। वाह वाह, चरागे राह तो है ना, ठीक। ये रहनुमाई तो देगी हमें, जैसे किबला डॉक्टर साहब फरमा रहे थे। तो इसके लिए कुरान मजीद ने जो उसलूब इस्तेमाल किए हैं वो वजूद इंसानी और अक्ल इंसानी को अल्लाह करीम की ज़ात बरक़ात के करीब करने के लिए है। आप देखें, उनज़ुरू का लफ्ज़ जो है, अब ये 129 मरतबा कुरान पाक में आया है। फल यंजुरिल इंसानु इला तामी, इंसान को चाहिए कि वो देखे खाने के हवाले से। ठीक। फल यंजुरिल इंसानु मिम्मा खुलिक, इंसान को चाहिए कि वो देखे कि उसकी तख्लीक कैसे की गई। इस तरह आप देखें कि तदब्बुर का लफ्ज़ है वो 4 मकामात पर आया है। इसी तरह आप उलुल अलबाब है तो वो 20 मकामात पर आया है। माशाल्लाह। इन नफ़ी दालिका लआयातिल लिउलिल अलबाब, जो अक्लमंद हैं वो लोग इन आयात से कमा हक़्क़ुहु फ़ायदा उठाते हैं। अब तफक्करू जो फ़िक्र का लफ्ज़ है, तो आप देखें इसका मतलब भी सोचना है, गौर व खोज करना है, और अक्ल इंसान को मजबूर करती है कि इंसान कुछ ना कुछ नया करे। वो एक मैं शेर अक्सर कहा करता हूँ कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजूर का इस पे फरमान भी है ना, फ़कीहुं वाहिदुन अशद्दु अला शैतान मिन अल्फ़ि आबिदीन। एक फ़की जो है वो शयातीन पर 1000 गुना ज़्यादा सख्त आम आदमी की निस्बत। वो क्यों है कि वो सोचता है, वो मेहनत करता है, वो लोगों के लिए रास्ते मुतय्यन करता है, और शयातीन उसको काबू में नहीं ला सकते अक्ल की वजह से। तो मैं ऐसे शख्स को जिंदों में क्यों शुमार करूं, वो जो शेर था, मैं ऐसे शख्स को जिंदों में क्यों शुमार करूं जो सोचता भी नहीं, ख्वाब देखता भी नहीं। तो अक्ल जो है ये सोचने की तरफ भी मजबूर करती है। आप देखें, सूरह यासीन है, क़ल्बुल कुरान है, वाह वाह, इसमें बार बार आया है वायतुल्लाहुमुल अर्दुल मईता, ये जो ज़मीन मुर्दा है ये भी उसकी निशानी है। इस पे भी सोचें, इसकी ज़िंदगी से अल्लाह करीम लोगों को फसलें अता करता है, दाने अता करता है। वायतुल्लाहुमुल लैल, ये रात है, ये भी उसकी निशानी है। इसको देखें, इसमें नस्लखु मिन्हुन नहार, इसमें से हम दिन निकालते हैं। इसी तरह पूरी आप सूरह रहमान का जैसे तज़किरा कर रहे थे, तो उसकी हर आयत ही तनबीह अक्ल है, उसको बेदार करने के लिए। सूरह अल मुल्क में आप देख लीजिए, बार बार कहा जा रहा है कि अगर हम पानी ले जाएं तो फिर कौन लेके आएगा। ठीक। तो ये सारे का सारा जो कुरान है ये अक्ल के साथ चलता है और अक्ल की अहमियत। माशाल्लाह डॉक्टर साहब, बहुत खूबसूरत माशाल्लाह कुरानी आयात का हवाला आपने माशाल्लाह भरपूर अंदाज से। और डॉक्टर साहब, मुफ्ती साहब आपकी जानिब बढ़ते हैं। जो सलीमुत्तबा शख्स है और उसके सामने हिदायत रखी जाए तो वो जल्दी हकीकत को पहुँच जाता है। तो कभी कभी ऐसा मौका भी आता है, अक्ल और हिदायत पर भी थोड़ी रोशनी डालते हुए, कभी ऐसा मौका भी आता है कि बंदा अक्ल कुर्बान कर देता है। ज़रा इस पर ज़रा रोशनी डालिएगा। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया आपका। इसमें कोई दो राय नहीं है ठीक कि इंसान की अक्ल उसको मंजिल मकसूद तक पहुंचाने में मददगार साबित होती है, ठीक है, लेकिन उसकी
रहनुमाई के लिए उसके साथ साथ वही चलती है। वाह वाह। अब यूँ समझिए, अगर हम ये कहें कि इंसान के पास अक्ल का नूर हो और उन इंसान के पास हिदायत और रुश्द व हिदायत का नूर हो, तो फिर नूरुन अला नूर बनता है। वाह वाह वाह, सुभान अक्ल का नूर, या आप इसको इस तरह भी कह सकते हैं कि इनका इंसान के पास बसारत हो, बसारत का नूर हो और हिदायत का नूर हो, तो फिर बसीरत की रोशनी उसको नसीब होती है। ठीक। तो अल्लाह ताला ने कुरान मजीद के अंदर इंसान की दो तरह से रहनुमाई फरमाई है। एक तो उसको अपने हिस्स, जो हमारे हवासे खमसा है, 5 सेंसेस हैं, उसको इस्तेमाल करके अल्लाह जल्ल मजदुहुल करीम तक रहनुमाई करने की, पहुँचने की रहनुमाई फरमाई। उसमें हमारा निगाह है, हमारे समाअत है, हमारी बसारत और हमारा क़ुव्वत शामा है। ठीक। आप सूरह गाशिया को देखें, अफला यंजुरून इलल इबिली कैफ़ खुलिक़त व इलस समाई कैफ़ रुफ़िअत वाह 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 व इलल जिबाली कैफ़ नुसिबत क्या व कहें। इलल अर्दि कैफ़ सुतिहत। वाह वाह। पहाड़ों को देखें, इन जानवरों को देखें, ऊँट का ख़ास जिक्र किया गया, चूँकि अरबों के यहाँ ऊँट की एक बड़ी अहमियत है। ज़मीन को कैसे बिछाया गया, वाह वाह। इसका जिक्र किया गया। तो ये एक ज़रिया ये है। और दूसरा लॉजिकली फरमाया, लौ कान फ़ीहिमा आलिहतुन इल्लल्लाहु लफ़सदता। ठीक। अगर ज़मीन में, इस कायनात के अंदर अल्लाह के अलावा कोई और इलाह होता जी, या बिल्कुल। ज़्यादा होते तो ज़मीन फसाद का शिकार हो जाती। तो इंसान की लॉजिक इस बात की तरफ जाती है कि अगर एक खुदा से ज़्यादा खुदा होते, 2 होते, तो कायनात फसाद का शिकार हो जाती। तो जो कई खुदाओं के कायल हैं या हज़ारों खुदाओं के कायल हैं, वो इस कायनात को कैसे समूत दे सकते हैं? तो ये कायनात साबित ही नहीं रह सकती। सही। तो दोनों तरीक़ों से इंसान इस नतीजे पर पहुँचता है कि वाक़अतन अल्लाह वहदहु ला शरीक की ज़ात है कि जो हमारी तख्लीक फरमाने वाली है और इस कायनात को पैदा करने वाली। अब यहाँ तक जब इंसान पहुँचता है, फिर उसको वही की रहनुमाई मिलती है और हिदायत मिलती है, फिर उसकी अक्ल जो है उसको आगे लेकर चलती है और फिर उसको मंजिल मकसूद तक जाके पहुँचा देती है और अल्लाह की बारगाह में उसको हासिल सुभान करती है। अल्लाह। बिल्कुल बहुत ठीक। खूब। डॉक्टर साहब, हम ये महसूस करते हैं अमूमी तौर पे कि हिदायत का ताल्लुक़ अक्ल के साथ है, कुरान करीम हमें ये कहता है। और अक्ल जो है उसको हम फितरत के करीब भी महसूस करते हैं। हमारी जो इंसानी फितरत है, जो अक्ल जिन चीज़ों को कबूल करती है, हमारी फितरत भी उन चीज़ों के करीब उनको हम महसूस करते हैं। अक्ल का, फितरत का और हिदायत का, इन दोनों का, तीनों चीज़ों का आपस में क्या ताल्लुक़ है? ये बड़ा अहम सवाल है, क्रिटिकल सवाल है। देखिए, इंसान की अक्ल जो है वो माहौल से मुतासर होती है। जी। जिस तरह हदीस पाक में भी है कि हर बच्चा फितरत इस्लाम पर पैदा होता है, उसके वालिदैन उसे यहूदी, नसरानी और मजूसी बनाते हैं। जी। तो इससे एक बात जहन में रहनी चाहिए कि अक्ल को आप अगर कुल्ली इख्तियार देंगे, हो सकता है वो गुमराही के माहौल में परवान चढ़ा हुआ शख्स जी। दूसरों की गुमराही का सबब बन जाए। ठीक। लेकिन एक अक्ल वो है जो सालेहीन की सोहबत में परवान चढ़ती है। आप यूँ भी कह सकते हैं, एक अक्ल जो है वो तस्लीम और रज़ा के मरहले तय करते हुए अल्लाह तक पहुँचने का सबब बनती है, तो दूसरी फ़िस्क व फजूर के मरहले तय करते हुए अल्लाह से दूरी का सबब बनती है। ठीक। इसलिए मैं एक कौल है, एक हज़रत अब्दुल्ला इब्न मुबारक का है, आसिम इंताकी का है और सुफियान इब्न उयैना का, वो मैं पेश करता हूँ ताकि ये जो आपने अक्ल, फितरत और हिदायत। डॉक्टर साहब, यहाँ पे अगर आपको रोकते हैं, ब्रेक का वक्त है और ब्रेक से वापस आके ये जो खूबसूरत बात है सुनते हैं। एक बड़ा दिलचस्प सवाल है नाजरीन के मज़हब जो है वो अक्ल के साथ उसका क्या ताल्लुक़ है। बाद मज़ाहिब में तो कहा गया है कि अक्ल और मज़हब का आपस में ताल्लुक़ नहीं है। इस्लाम में इसकी गुंजाइश कहाँ तक मौजूद है और किस हद तक है, इस पे बात करते हैं। बड़ा दिलचस्प सवाल होगा, लेकिन लेते हैं एक छोटे से वक्फे के बाद। जी नाज़रीन मोहतरम, आपका खैर मकदम है। नीमत इफ्तार में आप शामिल हैं और जहाँ हमारा मौजू है कुरान और अक्ल। और हदीस पाक के अंदर आता है, सरकारी दो आलम नूर मुजस्सम शफ़ी मुअज़्ज़म मशअल बज़्म वफ़ा अहमद मुज्तबा मोहम्मद मुस्तफ़ा अलैहिस्सलाम ने फरमाया है, बुखारी मुस्लिम में रकम है, करीम आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, 2 आदमियों के सिवा किसी पर रश्क करना जायज़ नहीं है। फरमाया, एक वो शख्स जिसे रब ने माल दिया और वो अल्लाह की राह में खर्च करता है, और दूसरा वो जिसे दानाई और अक्ल दी है और जनाब वो इल्म के रास्ते पर गामजन होता है, तालीम और ताल्लुम का काम करता है। खैरुकुम मन तअल्लमल कुरान व अल्लमहू के शोबे में दाखिल हो जाता है। इंशाल्लाह इस पे हम बात कर रहे हैं। नात की जानिब बढ़ते हैं। जी जनाब मोहतरम मोहम्मद अफजल शाही साहब, कौन सा कलाम किन का पेश कर रहे हैं? हज़रत हफीज़ ताइब रहमतुल्लाह अलैह का कलाम है और हमारे दोस्त हैं बिस्मिल्लाह। अल्लामा अफजाल साहब अमेरिका से,
मैंने वो पोस्ट लगाई तो उन्होंने मुझे माशाल्लाह, अता हो जी, और अता ये हो। कलाम बड़ा प्यारा है। बिस्मिल्लाह। बादे रहमत सनक सनक जाए, बादे रहमत सनक सनक जाए, बादे रहमत सनक सनक जाए, वादिए जान महक महक जाए, वादिए जान महक महक जाए, बादे रहमत सनक सनक जाए, नाम पाकुल का हो लबों से अदा, नाम पाकुल का हो लबों से अदा, नाम पाकुल का हो लबों से अदा, शहद गोया टपक टपक जाए, शहद गोया टपक टपक जाए, रहनुमा गए न हो वो सीरत पाक, रहनुमा गए न हो वो सीरत पाक, रहनुमा गए न हो वो सीरत पाक, हर मुसाफिर भटक भटक जाए, हर मुसाफिर भटक भटक जाए, वादिए जान महक महक जाए, बादे रहमत सनक सनक जाए, चश्मे सरकार गर न हो निगरां, चश्मे सरकार गर न हो निगरां, चश्मे सरकार गर न हो निगरां, नस्ल आदम बहक बहक जाए, नस्ल आदम बहक बहक जाए, वादिए जान महक महक जाए, बादे रहमत सनक सनक जाए, माहे तैबा का जब ख्याल आए, माहे तैबा का जब ख्याल आए, माहे तैबा का जब ख्याल आए, शब हिजरा चमक चमक जाए, शब हिजरा चमक चमक जाए, वादिए जान महक महक जाए, बादे रहमत सनक सनक जाए, बादे रहमत सनक सनक जाए। कमाल कर दी। अल्लाह पाक हजरत ताइब साहब की कब्र पर करोड़ रहमत सुभान अल्लाह। कौन वो फर्द है कि जिसके लिए, वाह वाह, कौन वो फर्द है कि जिसके लिए
दिले फितरत धड़क धड़क जाए, क्या दिले फितरत धड़क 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 जाए, मतलाए कायनात पर ताइब, नूर किसका झलक झलक क्या जाए। कहने, उस्ताद गिरामी हज़रत हफीज़ ताइब रहमतुल्लाह अलैह का खूबसूरत कलाम, खूबसूरत सुभान अंदाज से नुशाई साहब पेश कर रहे थे। डॉक्टर साहब, वक्फे पे जाने से पहले आप कोई 3 वाक़यात का जिक्र कर रहे तीन थे, अक़वाल मैंने अर्ज़ अक़वाल करने जिक्र थे। कर रहे थे। बिस्मिल्लाह। जो आपने अक्ल, फितरत और हिदायत की बात की थी, हज़रत अब्दुल्ला इब्न मुबारक रहमतुल्लाह अलैह से पूछा गया कि कौन सी खसलत इंसान में सबसे बेहतरीन खसलत है। ठीक। फरमाया गज़ीरत व अक्ल, अक्ल फ़ाम का मजबूत होना, वाह वाह, ये बेहतरीन खसलत है। और आगे पूछा उसने फ़इल्लम यकुन, अगर फ़ाहमो फ़रासत इतनी ज़्यादा ना हो जितनी आप फरमा रहे हैं तो फिर क्या बेहतर है। आपने फरमाया फ़अदबुन हसनुन, वाह फिर वाह, हुस्न अदब से वो काम ले, सुभान फिर अल्लाह, वो मंजिलें तय होगी। क्या कहने, फिर पूछा गया अगर ये भी ना हो, फ़इल्लम यकुन, ठीक, अगर ये भी ना हो तो फरमाया अखुन शकीकुन युशाविरुहु, फिर उसका कोई ऐसा सगा भाई हो जो उसको सही मशवरा दे वाह ताकि वाह, वो भटकने से बच जाए। ठीक है, फिर पूछा फ़इल्लम यकुन, अगर ये भी ना हो तो फरमाया फ़समतुन तवील, हाँ, फिर लंबी खामोशी इख्तियार करे। वाह वाह, फिर वाह, पूछा अगर ये भी ना हो तो फरमाया फ़मौतुन आजिल, फिर उसे जल्दी मर जाना चाहिए, अल्लाह अकबर, इसके अलावा चारे कार नहीं है, वो नुकसान उठाएगा। अल्लाह अकबर, अच्छा, अल्लाह इसी तरह दूसरा कौल है अहमद बिन आसिम इंताकी रहमतुल्लाह अलैह का कौल है कि अनफ़उल अक्ल, ठीक, कि सबसे ज़्यादा नफ़ा बख्श अक्ल किसकी होती है। वो फरमाते हैं मा अर्रफ़ा का निअमिल्लाहि अलैका, सबसे ज़्यादा नफ़ा बख्श अक्ल वो है जो अल्लाह की नेमतें तेरे ऊपर जो है वो खोल दे और ठीक, तेरी वाह, वाह, पहचान वाह। करा दे। बहुत खूब, और दूसरा फरमाया वाना का अला शुक्र है, शुक्र है, और उन नेमतों के शुक्र पर तुझे तेरी मुआवनत करे। और तीसरा वकामा बेखिलाफिल हवा, और ख्वाहिशात नफसानी के सामने तुझे खड़ा कर दे। ठीक, और सुफियान इब्न उयैना कहते हैं अक्लमंद वो नहीं है जो बुराई और खैर को जानता है, बल्कि अक्लमंद वो है जो बुराई को देखे तो उससे बचे वाह और वाह, खैर को देखे तो उसे अपनाए। ठीक। अल्लामा इकबाल ने इस पूरे तीनों अकवाल को अपने 3 अशार में यूं बयान किया, ये हिकमत मालाकूती, ये इल्म लाहूती, वाह वाह, तेरी खुदी के निगहबान नहीं तो कुछ भी नहीं, वाह वाह, हरम के दर्द का दरमा नहीं तो कुछ भी नहीं, ये ज़िक्र नीम शबी, ये मुराकबे, ये सुरूर, जी तेरी डॉक्टर खुदी के निगहबान नहीं तो कुछ भी नहीं। खिरद ने कह भी, अक्ल ने खिरद ने कह भी दिया ला इलाहा तो क्या हासिल, दिलो निगाह मुसलमान नहीं तो कुछ भी नहीं। ठीक। साहब, वाह वाह, सुभान, डॉक्टर साहब, अभी जो गुफ्तगू की रोशनी में अगला सवाल जो पैदा होता है कि और ये बहस है उमूमी हमारे यहाँ मज़ाहिब आलम का अगर हम मुताला करें तो उसमें कुछ के यहाँ तो अक्ल का मज़हब के साथ कोई ताल्लुक़ नहीं है, और ये बहस बहुत आम है कि मज़हब से अक्ल जो है उसको ख़ारिज कर देना चाहिए। हम अपनी ईमानियात की बुनियाद पे भी अगर देखें तो हमारी तमाम तर जो ईमानियात की बुनियादें हैं वो मावराए अक्ल खड़ी हुई हैं। तो अक्ल और मज़हब के ताल्लुक़ में इस्लाम हमारी क्या रहनुमाई करता है? बहुत उम्दा जी। सबसे पहले तो जो कंपैरेटिव स्टडी ऑफ रिलीजन्स के हवाले से आपने बात की, उसूली तौर पे अक्ल जो है वो कभी महमूद है और कभी मज़मूम। ठीक, अगर तो वो अखलाक सय्या और कसीफ़ा उसकी तरफ इंसान की रहनुमाई करके शयातीन के रास्ते पे ले जाए तो वो अक्ल मज़मूम है, और अगर अखलाक हसना अपना कर उसे अल्लाह और उसके रसूल के करीब कर दे तो वो महमूद है। और जो अक्ल महमूद है ये तमाम मज़ाहिब जो मज़ाहिब आसमानी हैं उनके यहाँ इसकी वैल्यू, और अंबिया कराम ने बाकायदा अल्लाह करीम ने हर नबी को उनकी उम्मत में सबसे ज़्यादा अक्लमंद बनाया। अब देखें, इस पे एक दो मैं मिसालें पेश करता हूँ। सबसे पहले आप तौरात को देख लें, ओल्ड टेस्टामेंट, उसमें हज़रत जनाब सुलेमान अलैहिस्सलाम आपके सामने एक केस पेश किया गया। औरतें जा रही थीं, रास्ते में उनका बच्चा एक भेड़िया उठा के ले गया, एक बच्चा उनके पास था, वो लड़ पड़ी, एक ने कहा मेरा है, दूसरी ने कहा मेरा है। अब किसी ने फैसला कर दिया कि ये जो बड़ी बीबी है ये इसका बेटा है, तो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम आप तक जब बात पहुंची तो आपने फरमाया इसका फ़ैसला मैं करता हूँ। वाह वाह, पूछा ये आप कैसे करेंगे? तो आपने फरमाया कि ये जो बच्चा है ना ये काट कर 2 हिस्सों में तकसीम कर देते हैं। अल्लाह, अब ये कहने के बाद आपने उनके चेहरों की कैफियत को देखा तो वो फ़ौरन जो छोटी औरत थी ना उसने कहा नहीं नहीं ये बच्चा इसी का, इसी को दे दें, इसे काटें ना। तो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम आपने फरमाया ये छोटी का है। ये जो औरत है ना इसकी जो ममता है, इसने अपने बच्चे की इस कैफियत को
دیکھ کر اس نے فوراً کہا میرا بیٹا بچ جائے، مجھے نہیں ملتا تو نہ ملے۔ اب دیکھیں یہ عقل ہے، حضرت سلیمان علیہ السلام کی اس عقل کا قرآن نے بھی تذکرہ کیا، اذ یحکمان فی الحرث اذ نفشت فیہ غنم القوم، جب کسی کی بکریاں جو ہیں وہ کسی کے جا کے انگوروں کا باغ خراب کر دیا تو اس نے آ کے کہا حضرت داؤد علیہ السلام سے، تو آپ نے فرمایا یہ ساری بکریاں ضبط کر لو اور اس کو باغ کے مالک کو دے دی۔ تو جب یہ صورتحال ہوئی تو حضرت سلیمان علیہ السلام کی عمر 11 سال تھی اس وقت، آپ نے کہا اس سے اور بھی ایک فیصلہ آ سکتا ہے، تو داؤد علیہ السلام آپ نے فرمایا بیٹا وہ کیا ہے؟ تو عرض کی حضور وہ فیصلہ یہ ہے کہ یہ بکریاں یہاں رکھے اور جو باغ کا مالک ہے وہ ان کا دودھ پیے، اور یہ شخص جس کی بکریاں یہ خدمت کرے دوبارہ جب باغ اسی طرح ہو جائے تو وہ بکریاں واپس کر دے۔ تو اللہ کریم نے ففہمناہا سلیمان کہہ کر ان کی تصدیق کی۔ اور تیسری حضرت عیسیٰ علیہ السلام آپ کی ذات برکات، عیسائیت کے حوالے سے میں بات کر رہا ہوں، پہاڑ پہ کھڑے ہیں، شیطان آ گیا اور اس نے آ کے کہا کہ اے جناب حضرت عیسیٰ علیہ السلام اگر آپ چھلانگ لگا دیں تو اللہ تعالیٰ تو آپ کو بچا ہی لے گا، تو آپ لگا کے دکھائیں۔ تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام آپ نے فرمایا بندے کا یہ کام نہیں کہ وہ اپنے رب کو آزمائے، اللہ کریم اپنے بندے کو آزما لے تو اس کی۔ تو یہاں پہ بھی عقل جو ہے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضور نے جو اسباب سے عقل سے ایک نتیجے تک پہنچنے کا درس دیا وہ آپ دیکھیں غزوہ بدر میں اس پہ بات اختصار کے ساتھ، غزوہ بدر میں جب پتہ نہیں چل رہا تھا کہ دشمن کی تعداد کتنی ہے تو عقبہ بن نبی معیط کا ایک خادم پکڑا گیا نا، تو حضور نے اس سے پوچھا بتاؤ، اس نے کہا میں نہیں بہت زیادہ تعداد ہے، فرمایا نہیں کوئی اشارہ بتاؤ، تعداد نہیں بتائی تو حضور نے فرمایا یہ بتاؤ وہ روزانہ اونٹ ذبح کتنے کرتے ہیں؟ اس نے کہا جی 10 اونٹ ذبح کرتے ہیں۔ حضور نے فرمایا ان کی تعداد 1000 ہے، ٹھیک، ایک اونٹ 100 بندے کے لیے، 1000 بندے کے لیے، تو ان کی تعداد 1000۔ تو اس سے جو عقل ہے وہ اس کی جو گنجائش ہے اور باقاعدہ اسلام میں اس کی بالکل ٹھیک، بہت یہ ملتی ہے۔ مفتی صاحب سوال کو مزید اسی کو میں چاہتا ہوں تھوڑا سا ہم آگے بڑھائیں کہ ہم اسلام کی روشنی میں عقل کا دائرہ کیا ہے؟ ہم ایمانیات کی جو ہماری بنیاد ہے، اللہ پر ایمان ہے، فرشتوں پر ایمان ہے، جنت اور دوزخ پر ایمان ہے، اچھی بری تقدیر پر ایمان ہے، یہ ساری ماورائے عقل چیزیں ہیں۔ تو عقل کا دائرہ کہاں تک ہمیں استعمال کرنے کا ہمارا دین ہمیں حکم دیتا ہے اور ایمانیات کا اس سے تعلق؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سرور بھائی جو عقل ہے وہ جس طرح ڈاکٹر صاحب نے بھی سٹارٹ میں اس بات کا ذکر کیا کہ ہمیں ایک حد تک لے جاتی ہے، اس حد سے آگے جا کے عقل کا دائرہ ختم ہو جاتا ہے اور پھر ہمیں وحی کی روشنی لینی پڑتی ہے۔ ہم نے جو دین کی مبادیات ہیں جس کا قرآن مجید نے ذکر کیا، اس کائنات میں غور و فکر کرنے کے حوالے سے ذکر کیا، ہم نے اس کو سمجھنا ہے، اس کو سمجھ کے آگے تک بڑھنا ہے۔ آگے پھر جا کے عقل ہماری جو اختتام پذیر جس حد تک جا کے ختم ہوگی وہاں وحی کی روشنی ہمیں آگے لے کے چلے گی۔ اب دین فطرت کے حوالے سے ہم جب اسلام کی بات کرتے ہیں کہ اسلام دین فطرت ہے، تو ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے جتنے بھی آپ ایمانیات کو دیکھ لیں، ایمانیات میں سب سے بڑھ کر توحید ہے۔ اب توحید کو دیکھیں اور اس کو عقل کے معیار پر آپ پرکھیں تو انسان اس نتیجے پر پہنچتا ہے کہ انسان کا ایک خدا کو سجدہ کرنا اور ایک خدا کو ماننا یہ بالکل انسانی شعور کے مطابق ہے، بجائے اس کے کہ انسان جو بے جان اپنے پتھر کے اپنے ہاتھوں سے تراشے ہوئے بت ہیں جس طرح قرآن نے ان کو جو ہے وہ سمجھایا، تو یہ انسانی شعور سے بہت آگے ہے کہ انسان پتھر کے سامنے جو اس کے اپنے ہاتھوں سے بنائے ہوئے ہیں اس کے سامنے سجدہ کرے۔ اچھا آپ پھر عبادات کو دیکھ لیں، ہماری نماز ہے، ہمارا روزہ ہے، حج ہے، زکوٰۃ ہے۔ روزے کے حوالے سے آپ نے بڑی خوبصورت انٹرو میں باتیں کی ہیں کہ وہ اب روزہ جو ہے وہ بالکل انسانی فطرت اور انسانی جو ضرورت کی چیزیں ہیں انسانی جسم کے مطابق اس کے بالکل موافق ہے۔ بالکل ٹھیک۔ نماز کو دیکھ لیں۔ بریک کا وقت جو ہے وہ ہو چکا ہے، آپ کو میں انٹرپٹ کر رہا ہوں، انشاءاللہ ہم بات کو مکمل کرتے ہیں۔ بڑی اہم یہ بات ہے اور خاص طور پہ یہ ہمیں دیکھنا ہوگا کہ توحید کی بات مفتی صاحب نے کی کہ اس کو ہم کس طرح سے لاجیکلی ثابت کر سکتے ہیں۔ قرآن کریم میں جو جا بجا مقامات پہ اللہ تعالیٰ نے جو فطرت کے تقاضوں کی طرف غور و فکر اور تدبر کرنے کا اشارہ کیا ہے کہ ان تک پہنچنے کے لیے، ایمانیات کی ان جہتوں تک پہنچنے کے لیے جس چیز کا ذکر کیا ہے وہ بھی عقل اور شعور ہے کہ تم تدبر کرو، تفکر کرو تو تم اس ذات تک جو ہے وہ پہنچ جاؤ گے۔ اور بہت سے اہم سوالات ہیں کہ آج کل جو لاجیکل پوائنٹ آف ویو سے چیزوں کو ثابت کرنے کا زمانہ ہے، نئی نسل کو ہم کیسے دین کی مبادیات سے جوڑ سکتے ہیں۔ ہمارے ساتھ رہیے، واپس آتے ہیں ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد۔ جی ناظرین محترم، آپ کا خیر مقدم ہے۔ نعمت افطار میں آپ شامل ہیں، قرآن العقل ہمارا موضوع ہے، اور
دربار مصطفیٰ سے سب کچھ ملتا ہے، عقل بھی دربار مصطفیٰ سے ملتی ہے۔ سبحان اللہ۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دربار مصطفیٰ میں حاضر ہوتے ہیں، یا رسول اللہ آپ کی مجلس میں حاضر ہوتا ہوں اور بیان سنتا ہوں اور قرآن و حدیث کا نور لیتا ہوں اور ذہن سے نکل جاتا ہے۔ کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا یہ چادر نیچے بچھاؤ جو ان کے پاس تھی، بچھائی، کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے ہاتھوں سے کچھ ڈالا، دو جہاں کی نعمتیں ہیں ان کے خالی ہاتھ میں، کہا اسے اپنے اوپر اڑا لو۔ سیدنا ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ اس کے بعد پھر میں نے جو بھی قرآن سنا، حدیث سنی، لب مصطفیٰ سے جو بات نکلتی تھی مجھے یاد ہو جاتی تھی، اور یہی وجہ ہے کہ سب سے زیادہ جو روایات مروی ہیں وہ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے ہیں۔ جی شیخ قبلہ کیا سنا رہے ہیں؟ جی بسم اللہ عطا ہو۔ یہ کلام ہے عارفانہ، اس کا تھیم ہے، اور ہمارے ایئر وائی گروپ کے چیئرمین حاجی عبدالرؤف صاحب یہ اکثر سنتے ہیں مجھ سے، ماشاءاللہ، بسم اللہ عطا ہو۔ اور حضور کے عاشقوں کی نظر، اور اسپیشلی حاجی عبدالرؤف صاحب، اللہ کریم ان کو زندگی دے سلامتی کے ساتھ، آمین۔ یہ چمک، یہ دمک، یہ پھبن، یہ مہک، یہ چمک، یہ دمک، یہ پھبن، یہ مہک، سب کچھ سرکار تمہیں سے ہے۔ یہ چمک، یہ دمک، یہ پھبن، یہ مہک، سب کچھ سرکار تمہیں سے ہے۔ چومے سیاں کے قدم، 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 پڑھے تورے چرن، چومے سیاں کے قدم، پڑھے تورے چرن، جیون میں بہار تمہیں سے ہے، جیون میں بہار تمہیں سے ہے۔ میرا دل لے لو، میری جان لے لو، میرا دل لے لو، میری جان لے لو، میرا تن لے لو، میرا من لے لو، میرا تن لے لو، میرا من لے لو، میرے عشق کو نسبت ہے تم سے، میرے عشق کو نسبت ہے تم سے، میرا ہار شنگار تمہیں سے ہے۔ چومے سیاں کے قدم، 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 پڑھے تورے چرن، جیون میں بہار تمہیں سے ہے۔ میں تو بھول گئی سب سکھ چین، میں تو بھول گئی سب سکھ چین، مورے جب سے لڑے تورے سنگ نینا، مورے جب سے لڑے تورے سنگ نینا، موری رگ رگ میں ہے پریت توری، موری رگ رگ میں ہے پریت توری، اکھین میں خمار تمہیں سے ہے۔ چومے سیاں کے قدم، مجھے خوف نہیں ہے دنیا کا، مجھے خوف نہیں ہے دنیا کا، میرے سر پہ تمہارا سایہ ہے، میرے سر پہ تمہارا سایہ ہے، میری کشتی کے کھیون
چومے سیاں کے قدم چومے سیاں کے قدم چومے سیاں کے قدم چومے سیاں کے قدم پڑے گور چرن جیون میں بہار تمہیں سے بہت خوب نشائی صاحب، سبحان ماشاءاللہ اللہ، ماشاءاللہ سبحان ماشاءاللہ جی، کمال ماشاء اللہ۔ کرتے مفتی صاحب بات ہماری ہو رہی تھی اور پھر بریک کا وقت آن پہنچا، بسم اللہ میں وہیں سے عرض کر رہا کنٹینیو تھا کیجئے۔ کہ ہم کہتے ہیں کہ اسلام جو ہے وہ دین فطرت ہے، تو ہمارے جملہ عقائد اور عبادات یہ سارا نظام جو ہے وہ انسانی فطرت اور انسانی عقل کے بالکل مطابق ہے۔ ٹھیک ٹھیک، اور ایک سلیم الفطر شخص جب اس میں غور و فکر کرتا ہے تو وہ اس نتیجے پر پہنچتا ہے کہ ہمارا مکمل عقائد کا نظام اور ہماری عبادات کا نظام یہ بالکل ہماری طبیعت کے موافق ہے، اور ہمیں اس پر عمل کرنے سے جو ہے وہ دنیا کی بہتری بھی ملے گی اور آخرت کی بہتری بھی ملے گی۔ عقیدہ توحید کی میں نے بات کی، آپ عقیدہ رسالت کو دیکھ لیجئے، انسان سیکھتا ہے اور وہ کوشش کرتا ہے کہ اس کا جو استاد ہو وہ کامل شخصیت ہو اور وہ عملی طور پر اس کے سامنے سارے معاملات کر کے دکھائے۔ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کو دیکھ لیجئے۔ اسی طرح انسان جب یہ سوچتا ہے کہ میں جو کام کروں گا اگر مجھے اس کا رزلٹ اچھا نہیں ملے گا یا میں غلط کام کروں گا تو مجھے اس کی سزا ملے گی، تو وہ ان کاموں سے رک جاتا ہے۔ اس سے عقیدہ آخرت کا جو ہے وہ تصور بہترین ملتا ہے۔ آپ نماز کو دیکھ لیجئے، نماز ہمیں ڈسپلن سکھاتی ہے، نماز ہمیں طہارت سکھاتی ہے، اور نماز کے اندر جو اسرار و رموز ہیں وہ انسان کو حیران کر دیتے ہیں کہ کس طرح انسانی فطرت کے بالکل موافق ہے۔ روزے کا ذکر ہوا، سبحان اللہ، اور اس کے بعد آپ زکوٰۃ کو دیکھ لیجئے۔ معاشرے کے اندر جب بیلنس معاشرہ امبیلنس ہو جاتا ہے پھر اس کو بیلنس کرنے کے لیے، اس کو جو غریب ہو گئے ہیں ان کو اوپر کرنے کے لیے، اور جو طاقت دولت کے نشے میں، دولت کی طاقت میں جو چلے جاتے ہیں ان کو تھوڑا سا نیچے کرنے کے لیے زکوٰۃ کا نظام دیا گیا تاکہ معاشرے میں بہتری پیدا ہو جائے۔ واہ واہ، اسی طرح حج کا نظام ہے، اس کے اندر اجتماعیت اور یہ ساری چیزیں، یہ سارے اسرار و رموز، اور میں عرض کروں کہ ہمارے مفکرین نے باقاعدہ اس پر کام کیا۔ اب آپ امام غزالی کو دیکھ لیجئے، امام رازی کو دیکھ لیجئے، اور انہوں نے قرآنی تفاسیر کے اندر ایسے نکات بیان کیے ہیں اور انسانی عقل و شعور کو جھنجھوڑا ہے۔ اور حضرت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ، حجت اللہ البالغہ، آپ نے اس میں ہمارے جو عقائد ہیں اور ہماری عبادات ہیں اس کے اسرار و رموز بیان کیے ہیں۔ تو اگر ہم گہرائی سے مطالعہ کریں اور کوئی بھی شخص جو منصف مزاج شخص ہے وہ اس نتیجے پر پہنچے گا کہ بالکل اسلامی تعلیمات بالکل عقل کے موافق ہیں، اور انسان کو اس کی فطرت کے موافق دین دیا گیا ہے، اور اس پر عمل کرنے سے اس کو دنیا و آخرت کی کامیابی ملے گی انشاءاللہ۔ بالکل ٹھیک۔ سبحان اللہ، ماشاءاللہ۔ ڈاکٹر صاحب آج کا جو زمانہ ہے وہ دلیل کا، عقل کا، اور ان پیمانوں پہ پرکھنے کا ہر چیز کو، اور خاص طور پہ ہماری جو نوجوان نسل ہے وہ ہر چیز کی دلیل مانگتی ہے۔ تو ہماری جو مذہبی عقائد ہیں، ہماری جو مذہبی تعلیمات ہیں، اور ہمارے جو رجحانات ہیں مذہبی، ہمارے شاعر ہیں، ان کو جدید دور میں عقل کے تقاضوں کے مطابق لاجیکلی ثابت کر کے نئی نسل تک پہنچانے کی ضرورت نہیں ہے، اس پہ کام نہیں ہونا چاہیے؟ جی بلا شبہ آپ نے بڑا اہم سوال کیا اور اس کی ضرورت ہے۔ اصل میں 2-3 باتیں جو ہیں وہ ذہن میں رکھنی چاہیے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ پورے کا پورا دین اسلام جو ہے وہ لاجک کے اوپر کھڑا ہوا ہے۔ ٹھیک۔ اسلام دین عقل ہے، اسلام دین فہم ہے، اور عقل بھی وہ جو انسان کو رب کی بارگاہ میں سر بسجود کر دے۔ سبحان اللہ۔ اللہ تعالیٰ نے جہاں تخلیق ارض و سما کا ذکر کیا، گردش لیل و نہار کا ذکر کیا، تو آخر میں فرمایا ان فی ذالک لآیات لأولی الالباب، جی ڈاکٹر صاحب، عقل مندوں کے لیے نشانی ہے۔ اور عقل مند کون ہے؟ الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلی جنوبہم، کھڑے بیٹھے لیٹے اللہ کا ذکر کرتے ہیں۔ ویتفکرون فی خلق السماوات والارض، صحیح، یعنی یہ تفکر ان کا جو فکر ہے وہ ذکر کے سائبان میں آگے پروان چڑھتا ہے، اور پھر وہ نتیجے تک پہنچتے ہیں، اور وہ فکر ان کو اللہ کی بارگاہ میں سر بسجود کرتی ہے۔ واہ واہ، ایک تو یہ بات ذہن میں رہے کہ پورے کا پورا دین لاجیکل ہے، جس طرف عرفان اللہ صاحب نے اشارہ کیا۔ دوسرا، اس کو پیش کرنے کا اسلوب شاید ہمارا لاجیکل نہیں ہے۔ بہت اچھا۔ یہ ایک المیہ ہے۔ ہم کیا کرتے ہیں جب قرآن کی آیت پڑھتے ہیں یا حدیث پڑھتے ہیں، جب اس کو سمجھاتے ہیں، جو اس کی تشریحات کی گئی ہیں وہ آج سے 1000 سال پہلے، 1200 سال پہلے، 800 سال پہلے اس دور کے تقاضوں کے مطابق مثالیں دی گئی تھیں۔ جب ہم ان کی تشریحات میں وہی مثالیں دیتے ہیں تو وہاں کنٹرڈکشن پیدا ہوتا ہے، پھر معاملات ڈسٹرب ہوتے ہیں۔ پھر تیسرا پہلو یہ ہے
یہ ایک اس کی بڑی ضرورت ہے۔ پہلے زمانے میں ہمارے نصاب تعلیم میں بڑی وسعت ہوتی تھی اور اس وسعت کی وجہ سے سارے ایریاز کور ہوتے تھے۔ میں نے ایک پروگرام میں پہلے بھی عرض کیا تھا، نواب سعد اللہ خان، حضرت مجدد الافسانی اور احمد معمار جس نے تاج محل بنایا، ایک کلاس فیلو تھے، ایک کلاس میں پڑھنے والے تھے۔ یہ سلیبس کی وسعت تھی، آج وہ دور نہیں رہا۔ آج اگر قرآن کی تفسیر کرنی ہے یا حدیث کی تشریحات کرنی ہے تو ہر شعبے سے متعلقہ جو ایکسپرٹ ہے ان کا ایک بورڈ بنایا جائے گا، اور پھر جا کر وہ جب بیٹھ کر کریں گے، وہ عصر حاضر کے مطابق جب ہم پیش کریں گے، پھر نئی نسل کو کوئی کنفیوژن نہیں ہے۔ ڈاکٹر صاحب، عصری تقاضوں سے ہم آہنگ ہونا اور اس وقت کی جو ہے وہ بہت اہم ضرورت ہے، اور کسی وقت ایسا ہوتا ہے اور ہمارے ہاں کہیں کسی ایسی بات پہ کنٹرڈکشن آ جاتی ہے، ٹکراؤ آ جاتا ہے ہماری عقل اور قرآنی فہم کے اندر، تو وہاں ہمارے لیے کیا حکم ہے، اس پہ بات کرتے ہیں، لیکن ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد ابھی آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں، اور ایک دو اور بھی بہت اہم سوال ہیں انشاءاللہ آخری حصے میں ان کو کور کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ ہمارے ساتھ رہیے، لوٹتے ہیں ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد۔ محترم، آپ کا خیر مقدم ہے، نعمت افطار میں آپ شامل ہیں۔ قرآن اور عقل ہمارا موضوع ہے، اور قبلہ ڈاکٹر غلام محی الدین سے بہت خوبصورت گفتگو کرتے ہیں اور ان کی طرف بڑھتے ہیں، اور ایک حدیث پاک کے ساتھ آپ کی جانب آتے ہیں کہ مسلم شریف کے اندر آتا ہے، سرکار دو عالم نے فرمایا اللہ پاک کو دو خصلتیں بڑی پسند ہیں، ایک سمجھداری اور ایک سوچ سمجھ کے کام کرنا۔ جی بسم اللہ عطا ہو جی، آپ اپنی بات جی ابھی جو سوال ہوا تھا کہ اگر عقل اور قرآن دونوں آمنے سامنے آ جائیں تو پھر انسان کیا کرے، مسلمان کیا کرے؟ تو سب سے پہلے تو جو شرعی اسلوب ہے وہ یہ ہے کہ ہم دونوں میں تطبیق دیں گے، یعنی جوڑنے کی کوشش کریں گے، اور اگر کہیں ایسی صورتحال ہو کہ ہماری عقل کہے کہ یہ ہے اور قرآن کہے یا حدیث پاک کہے، تو پھر عقل قرباں کن بپیش مصطفیٰ، سبحان اللہ، پھر ہم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں اپنی عقل کو سجدہ ریز کر دیں گے، اس لیے کہ حضور کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی عقل پاک پوری کائنات کی عقول سے افضل و اعلیٰ ہے، اور جو آپ نے دین دیا وہی بہتر ہے۔ تیری نظر خارزار شب میں گلاب تحریر کر چکی تھی، اجاڑ نیندوں کے خواب میں انقلاب تحریر کر چکی تھی، میرے ذہن کے فلک پہ جو بھی سوال ابھرے تو میں نے دیکھا تیرے زمانے کی خاک ان کے جواب تحریر کر چکی تھی۔ اور اس پہ میں اپنی گفتگو سمیٹتا ہوں، ہمارے بابا جی کرما والے سرکار، ان کے پاس نا ایک آدمی آیا، بزرگ آدمی تھا، تو صبح صبح اس نے نا کھڑے ہو کے پانی پینا شروع کر دیا کھیت میں، تو آپ نے جب دیکھا تو اب اسلوب تبلیغ دیکھیے، آپ نے فرمایا بابا جی لگتا ہے صبح صبح آب زمزم شریف لب گیا، وہ کھڑے ہو کے پی رہا تو آپ نے بڑی حکمت کے ساتھ، تو جیسے ڈاکٹر سعیدی صاحب حکیمانہ اسلوب بیان کر رہے تھے اس انداز میں، کہ ضرورت ہے مبلغین کے لیے بھی کہ وہ اس انداز میں اگلے کی تبلیغ اور تربیت کریں۔ اس بابا جی نے فوراً توبہ کی اور کہا نہیں آج کے بعد ایسا نہیں ہوگا، تو اس امر کی ضرورت ہے کہ ہم اچھے نہج کے ساتھ یہ کام کریں۔ مفتی صاحب، پیغام عقل آج کے موضوع کے حوالے سے۔ بالکل وہی یہ بات ہے کہ گزر جا عقل سے آگے کہ یہ نور چراغ راہ ہے، منزل نہیں ہے، یہ ہمیں ایک حد تک لے جاتی ہے، لیکن بات وہی ہے کہ بمصطفیٰ برساں خیش را کہ دی ہماؤس گربہ اونا رسیدی تمام بولا حبیست۔ کیا بات، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ جی ڈاکٹر صاحب کیا ارشاد فرماتے ہیں؟ ایک تو پیغام آپ سے لینا ہے، اور یہ جو عقل ہے، فہم ہے، شعور ہے، تدبر ہے، تفکر ہے، بصیرت ہے، یہ تمام ایک ہی چیز کے نام ہے یا کچھ عقل کے مدارج ہیں؟ یہ فہم کے مدارج ہیں۔ ٹھیک۔ اور ایک دلچسپ بات میں عرض کروں آخر میں پیغام کے طور پر جو آپ لے رہے ہیں، یاد رکھیں علم عقل سے حاصل ہوتا ہے، جی، اور دین بارگاہ رسالت مآب سے حاصل ہوتا ہے سبحان صلی اللہ علیہ وسلم۔ ٹھیک۔ یہ حاصل ہے آج کی گفتگو کا۔ اگر علم حاصل کرنا ہے عقل کا سہارا لیں، لیکن جہاں تک دین کی بات ہے، ایمان ہے، ہدایت ملتی اسے ہے جو ایمان بالغیب رکھتا ہے۔ ہاں عقدے کھلتے جاتے ہیں، ایمان میں مضبوطی آتی چلی جاتی ہے، اور عقل ہو یا عشق ہو دونوں بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم سے نور حاصل کرتے ہیں۔ علامہ نے کہا تھا کہ تیری نگاہ ناز سے دونوں مراد پا گئے، عقل غیاب و جستجو، عشق حضور و اضطراب، یہ سارا فیض ادھر سے ملتا ہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ بڑی خوبصورت ڈاکٹر صاحب نے بات کی ہے، اور ابھی قاری صاحب مہمانوں کو شکریہ ادا کرتے ہیں۔ آج کی گفتگو سے ایک سوال پیدا ہوا ہے، عقل سے اگلے درجے کا عشق، عقل اور عشق کا تعلق کیا ہے، عقل کا دائرہ کہاں تک محدود ہے اور عشق کا دائرہ ہمیں کہاں تک لے کے جاتا ہے؟ یہ اب ہمارے سننے والوں کے ذہن میں یقیناً
सवाल पैदा हो चुका होगा और यकीनन हम कोशिश करेंगे कि कल हम अक्ल और इश्क के आपस में ताल्लुक़ और इनके दायरा कार पे और हम किस तरह से इन दोनों के साथ रहते हुए अपने दीन के अहकामात को और अपनी रूहानी जो ज़िंदगी का सफ़र है उसको आगे बढ़ा सकते हैं। इस पे इंशाल्लाह हम कोशिश जी। करेंगे कि कल बात करें अपने मेहमानों के डॉक्टर साथ। साहब किबला, कारी साहब। वक़्त के दामन में वसअत नहीं है, मैं मुख्तसर दुआए मफ़रत और दुआए शिफा के लिए आपसे गुजारिश करूँगा। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आले सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लम। परवरदिगार आलम, तेरी बारगाह में दस्त सवाल दराज किए बैठे हैं। जहाँ जहाँ कोई बीमार है उसे शिफा याबी की नेमत अता फ़रमा। अल्लामा शहज़ाद मुजद्दी साहब को सेहत कामिल आजिला अता फ़रमा। परवरदिगार आलम, हाजी अमीन साहब और बाकी जो अहले ईमान इस दुनिया से रुखसत हुए तमाम की मग़फ़रत और दराजात की बुलंदी की दुआ करते हैं, कबूल फ़रमा। या अल्लाह, दुनिया के किसी कोने में जहाँ कहीं मुसलमान आबाद हैं उनके ईमान, इज़्ज़त व आबरू, जान व माल और औलाद की हिफाजत फ़रमा। आमीन। उम्मत मुस्लिमा को कुरान पाक को समझने और समझ कर अमल करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमा। अल्लाहुम्मा या रब्बि बिल मुस्तफ़ा बल्लिग़ मक़ासिदना वग़फ़िर लना मा मदा या वासिअल करमी व सल्लल्लाहु तआला अला खैरि ख़ल्क़िही व नूर अर्शिही सय्यदना व मौलाना मुहम्मद व अला आलिही व असहाबिही व ज़ुर्रिय्यतिही अजमाइन। बहुत शुक्रिया, मैं पूरे पैनल का शुक्रिया अदा करता हूँ। और अब हमने बढ़ना है कराची की जानिब और वहाँ सैयद सलमान गुल हमारे मुंतज़र हैं। अनुशई साहब, आपकी नात के साथ ही तातुल लफ्ज़ इंशाअल्लाह सरूर भाई की जानिब हम रवाना होंगे और साथ ही पहले रुखसती अर्ज़ करता हूँ जी, और चूँकि आज यौम पाकिस्तान है 27 रमज़ान मुबारक, और मेरा दिल चाह रहा था कि हज़रत अमीन नदीम कासमी साहब की ये नज़म मैंने पढ़ी है, दोस्तों ने बहुत इसको पसंद किया है, मैं आपको आज सुनाता, बिस्मिल्लाह। लेकिन नुशाई साहब का आज हुक्म था कि बड़ा स्पेशल कलाम उन्होंने पढ़ा हुआ, इसलिए मैं अपना वक्त आज उनको पेश करते हुए तहतुल लफ्ज़ ये चंद अशार पेश करता हूँ, इस दुआ के साथ कि अल्लाह इस ख़ित्ता ज़मीन को कायम व दायम रखे क़यामत तक, और इसकी तरफ बुरी नज़र से देखने वालों को अल्लाह ताला हिदायत अता फ़रमाए, और हमें फ़र्दन फ़र्दन इनफ़रादी इज्तमाई तौर पर अपने वतन के लिए, इस कौम के लिए, इस ख़ित्ते के लिए अपनी तमाम तर ख़िदमात पेश करने की अल्लाह तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। इस दुआ के साथ कि खुदा करे कि मेरी अर्ज़ पाक पर उतरे, खुदा करे कि मेरी अर्ज़ पाक पर उतरे वो फ़स्ल गुल जिसे अंदेशाए ज़वाल ना हो। वाह वाह, यहाँ जो फूल खिले वो खिला रहे सदियों, वाह वाह, यहाँ जो फूल खिले वो खिला रहे सदियों, यहाँ ख़ज़ां को गुज़रने की भी मजाल न वाह हो। वाह सरूर भाई, यहाँ जो सब्ज़ा उगे वाह वाह, वो हमेशा सब्ज़ रहे, आहा, यहाँ जो सब्ज़ा उगे हमेशा, वो हमेशा सब्ज़ रहे, और ऐसा सब्ज़ कि जिसकी कोई मिसाल न हो। वाह वाह, वाह, यहाँ वाह, जो सब्ज़ा उगे वो हमेशा सब्ज़ रहे, और ऐसा सब्ज़ कि जिसकी कोई मिसाल न हो। घनी घटाएं यहाँ ऐसी बारिशें बरसाएं कि पत्थरों से भी रोईदगी मुहाल न हो। खुदा करे कि न खम हो सरे वक़ार वतन, वाह वाह, खुदा करे कि न खम हो सरे वक़ार वतन, और इसके हुस्न को तशवीश माह साल न हो। हर एक फ़र्द हो तहजीब व फ़न का औज कमाल, कोई मलूल न हो, कोई खस्ता हाल न हो। खुदा करे कि मेरे एक भी हम वतन के वाह, वाह, लिए, वाह, वाह, वाह। खुदा करे कि मेरे एक भी हम वतन के लिए हयात जुर्म न हो, क्या बात, जिंदगी वाह वबाल न वाह, हो। क्या खुदा कहना। करे वाह, वाह। कि मेरी अर्ज़ पाक पर उतरे। माशाल्लाह, शायद बिला ताख़ीर अता हो जी कलाम, बिस्मिल्लाह। मदीना तैयबा से मुतल्लिक़ मेरा मारूफ कलाम है इस दुआ के साथ कि फिर से मस्जिद नबवी के दरवाजे खोलें, आमीन इस वबा से निजात अकल इस्लाम आमीन अता आमीन, बिस्मिल्लाह। बड़ी दूर मदीना तोरा, बड़ी दूर मदीना तोरा, बड़ी दूर मदीना तोरा, यहाँ जिया न लागे मोरा, बैठी हूँ मैं आस लगाए, बैठी हूँ मैं आस लगाए, मोरी किस दिन होगी हाजरी, मोरा जीवन बीता जाए, मोरी किस दिन होगी हाजरी, मोरा जीवन बीता जाए।
بس ہوں کملی والے کر دو ایک نظریہ چپ کے منواروئے بڑی دور نگریہ چپ کے منواروئے بڑی دور نگریہ کسے جا کے درد سناؤں دل تھام میں رہ جاؤں جب کوئی مدینے جائے جب کوئی مدینے جائے موری کس دن ہوگی حاضری مورا جیون بیتا جائے موری کس دن ہوگی حاضری مورا جیون بیتا جائے اس نے بھی مدینہ دیکھ لیا اس نے بھی مدینہ دیکھ لیا سرکار کبھی تو میں بھی کہوں سرکار کبھی تو میں بھی کہوں میں نے بھی مدینہ دیکھ لیا موری کس دن ہوگی حاضری مورا جیون بیتا جائے کوئی ایسی سخی چاہ کر نہ ملی موگے پی کے دوارے بٹھا دیتی کوئی ایسی سخی چاہ کر نہ ملی موگے پی کے دوارے بٹھا دیتی میں جو راہ مدینہ بھی دیکھی نہیں میں جو راہ مدینہ بھی دیکھی نہیں موری بھائیاں پکڑ کے دکھا دیتی گو موری کس دن ہوگی حاضری مورا جیون بیتا جائے موری کس دن ہوگی حاضری مورا جیون بیتا جائے بڑی دور مدینہ تورا یہاں جیا نہ لگے مورا بیٹھے ہوں میں آس لگائے مور کس دن رحمتوں کا خزینہ شان رمضان اللہ کی رحمتوں کا خزینہ